سماں ہے احمد مختار کی خاطر، بہار خلد کی ہے ان کے تابعدار کی خاطر، انہی کے حکم ہر ایک شے ہے، بنائے دو جہاں رب نے شہ ابرار کی خاطر۔ بہت خوب، سبحان اللہ۔ جب سوئے فلک پیغمبر کی انگلی کا اشارہ بولے گا، جب سوئے فلک پیغمبر کی انگلی کا اشارہ بولے گا، جب سوئے فلک پیغمبر کی انگلی کا اشارہ بولے گا، جب سوئے فلک پیغمبر کی انگلی کا اشارہ بولے گا، جب سوئے فلک پیغمبر کی انگلی کا اشارہ بولے گا، جب سوئے فلک پیغمبر کی انگلی کا اشارہ بولے گا، مہکوں میں ہے ان کا سورج بھی، مہکوں میں ہے ان کا سورج بھی، سورج کا پلٹنا بولے گا، جب سوئے فلک پیغمبر کی انگلی کا اشارہ بولے گا، جب سوئے فلک پیغمبر کی انگلی کا اشارہ بولے گا، وہ نور خدا محبوب خدا انعام خدا احسان خدا، وہ نور خدا محبوب خدا انعام خدا احسان خدا، تم ان کی رضا کے سائے میں آؤ تو ملے گی رب کی رضا، تم ان کی رضا کے سائے میں آؤ تو ملے گی رب کی رضا، آدم کی دعا دیتی ہے یہی پیغام اللہ کے بندوں کو، آدم کی دعا دیتی ہے یہی پیغام اللہ کے بندوں کو، مقبول دعا ہو جائے گی، مقبول دعا ہو جائے گی، جب ان کا وسیلہ بولے گا، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سوئے فلک پیغمبر کی مقبول دعا ہو جائے گی جب ان کا وسیلہ بولے گا، فلک پیغمبر کی انگلی کا اشارہ بولے گا، فریاد کرے لکڑی کا ستون ہتھیار سلامی کو آئے، فریاد کرے لکڑی کا ستون ہتھیار سلامی کو آئے، ہر شے اس پر کرتی ہے عمل جو کچھ وہ زبان سے فرمائے، ہر واہ، شے واہ، واہ، اس پر کرتی ہے عمل جو کچھ وہ زبان سے فرمائے، سکتے میں سماعت آئے گی ہو جائے گی سب کی بند زبان، سکتے میں سماعت آئے گی ہو جائے گی سب کی بند زبان، وہ جیل کی موٹھی میں بند ہے، جیل کی موٹی میں بند ہے، جب ہو گئی گویا بولے گا، جب سوئے فلک سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کا اشارہ بولے گا، جب سوئے فلک پیغمبر کی انگلی کا اشارہ بولے گا، سکان جنا کیوں آتے ہیں روزے پہ سلامی دینے کو، سکان جنا کیوں آتے ہیں
हो जाएगा तुम ज़हन को खोलो गौर करो वाह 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 वाह। हया हो जाएगा तुम ज़हनों को खोलो गौर करो। दरबार नबी का हर गोशा फिरदौस बरी से अफजल है वाह दरबार नबी का हर गोशा फिरदौस बरी से अफजल है ताईद में इसकी मैं ही नहीं ताईद में इसकी मैं ही नहीं हर आशिक तैयबा बोलेगा जब सूए फलक पैगंबर हर आशिक तैयबा बोलेगा शारा बोलेगा जब सूए फलक पैगंबर की उंगली का और हजरात ये भी बंद समाप्त करेंगे कल जंग की हालत क्या होगी मारा जाएगा कौन कहा कल जंग की हालत क्या होगी मारा जाएगा कौन कहा अपने असहाब को पहले ही देते हैं खबर सरकार जहां अपने असहाब को पहले ही देते हैं खबर सरकार जहां जो बातें अभी गुजरी भी नहीं जाहिर है निगाहे उम्मी पर जो बातें अभी गुजरी भी नहीं जाहिर है निगाहे उम्मी पर है गैब पर पूछो ये बदर का नक्शा बोलेगा बोलेगा वाह वाह वाह। फलक पैगंबर की उंगली का इशारा बोलेगा जब सूए फलक पैगंबर की मदे साहबा का मन समाप्त करेंगे इंशाअल्लाह। बू बकर उमर की उल्फत से आबाद रहे दिल की दुनिया अबू बकर उमर की उल्फत से आबाद रहे दिल की दुनिया अहले मोहब्बत करते रहो तुम जिक्र गनियो हैदर का बहुत खूब। अहले मोहब्बत करते रहो तुम जिक्र गनियो हैदर का ये नजमे चरख हिदायत है तुम्हें इनका नक्श कदम ढूंढो ये नज़्म चरख़ हिदायत है तुम्हें इनका नक्श कदम ढूंढो हो जाएगी आसाराए जफ़े हो जाएगी जब इश्क सहाबा बोलेगा वाह वाह वाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह पैगंबर की सुभान अल्लाह। नारे तकबीर नारे रिसालत जश्न ईद मिलादुन नबी। आखिरी बंद मनकबत का पहुंचा रहा हूं समाप्त कर लें हजरात इरशाद नाना है नबी बाबा है अली माँ उनकी है खातून जन्नत नाना है नबी बाबा है अली माँ उनकी खातून जन्नत शान पे बिठाए जिसको नबी कैसे हो बया उसकी रिफ़ात शान पे बिठाए जिसको नबी कैसे हो गया उसकी रिफ़ात ऐसे बिते पैगंबर के कातिल क्या देगा सरे महशर तू जवाब वाह वाह। पैगंबर के कातिल क्या देगा तेरे महशर अरे महशर तू जवाब। जब हशर करीने पे शेरावे जब हशर गदीने पे शफी का जजेदा बोलेगा जब सुभान अल्लाह। पैगंबर की उंगली का इशारा बोलेगा जब सूए फलक पैगंबर की उंगली का इशारा और हजरात मक्का पहुंचा रहा हूं जनाब इरशाद अहमद मुबारकपुरी साहब का समाप्त कर लें अल्फाज में जज्बों की शिद्दत शामिल हो तो कोई बात बने अल्फाज में जज्बों की शिद्दत शामिल हो तो कोई बात बने
ارشاد ہنر یہ تجھ میں نہیں پھر کیسے تیری بات بنے ارشاد ہنر یہ تجھ میں نہیں پھر کیسے تیری بات بنے کرتا سے وقت جب ہوگی نعت شاہ کونین رقم تب ہوگی نعت شاہ کونین رقم جب اشارہ بولے گا جب سوئے فلک پیغمبر کی انگلی کا اشارہ بولے گا جب سوئے فلک پیغمبر کی انگلی کا اشارہ آخری انجمن رضائے مصطفیٰ